कुछ पाकिस्तानी ड्रामे ऐसे हैं जो ख़त्म होने के बाद भी बरसों तक लोगों के दिलों पर राज करते हैं। कुछ ड्रामे, कुछ कहानियाँ देखकर नाज़रीन के दिल वाकई में हिल जाते हैं। और अगर आपने भी ऐसे ही ड्रामे मिस कर दिए हैं तो यकीन जानिए आप बहुत कुछ मिस कर चुके हैं। पाकिस्तानी ड्रामों की पहचान हमेशा से यही रही है कि ये रिश्तों की बारीकियों, जज्बात की गहराइयों और मुआशरती सच्चाइयों को इस अंदाज में पेश करते हैं कि नाजरीन खुद को कहानी का हिस्सा महसूस करने लगते हैं। ये ड्रामे सिर्फ तफरीह नहीं होते बल्कि एक आईना होते हैं जो मुआशरे के सच और छुपे हुए जख्मों को सामने लाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए चंद ऐसे लाजवाब और शाहकार पाकिस्तानी ड्रामे लेकर आए हैं जो अपने वक्त में ना सिर्फ बेहद मकबूल हुए बल्कि आज भी अपनी मिसाल आप हैं। आज की वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है, इसको आखिर तक जरूर देखिएगा। ड्रामा सीरियल है दाग। दाग पाकिस्तानी इंडस्ट्री का एक इंतहाई मजबूत और जज्बाती प्रोजेक्ट था जिसने न सिर्फ रोमानवी पहलू को उजागर किया बल्कि एक बहुत बड़े समाजी मसले को भी जुर्रत के साथ पेश किया। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जिसे सिर्फ इस वजह से मुआशरती तज़हीक और नफरत का सामना करना पड़ता है कि वो बेटा पैदा नहीं कर पाती। ये ड्रामा इस तलख सच्चाई को बेनकाब करता है कि हमारे मुआशरे में औरत को अक्सर इसकी जात नहीं बल्कि इसकी औलाद की बुनियाद पर परखा जाता है। इस ड्रामे का स्क्रिप्ट सरवत नजीर ने लिखा जबकि सरवत सुल्तान खूसट की शानदार हिदायतकारी ने इसे एक यादगार तख्लीक बना दिया। इसमें फहद मुस्तफा, महर बानो, सना और लेजेंडरी फिरदौस जमाल जैसे बेहतरीन अदाकारों ने अपनी जानदार अदाकारी से किरदारों को हकीकत का रंग दिया। ये ड्रामा 2012 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ और बेहद कामयाब रहा। ड्रामा सीरियल जैक्सन हाइट्स। इन लाखों पाकिस्तानियों की कहानी जो बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में बैरून मुल्क हिजरत करते हैं। इस ड्रामे में निहायत खूबसूरती से दिखाया गया है कि कैसे लोग ये सोच कर जाते हैं कि वहां जाकर उनकी तमाम मुश्किलात खत्म हो जाएंगी, लेकिन हकीकत उसके बरक्स निकलती है। वहां भी तन्हाई, शिनाख्त का बुरहान, माली दबाव और जज्बाती दूरियां इंसान को अंदर से तोड़ देती हैं। ये ड्रामा एक सच्चाई पसंद ड्रामा है कि मसाइल जगह बदलने से खत्म नहीं होते। वासी चौधरी के लिखे हुए ड्रामे को महरीन जब्बार ने निहायत बारीक बीनी से हिदायत दी है। मरीना खान, नौमान एजाज, अली काज़मी और आमना इलियास जैसे मजबूत अदाकारों ने इस कहानी को मजीद सच्चाई से करीब तरीन कर दिया है। ये ड्रामा 2015 में उर्दू 1 पर नशर हुआ था। आज के तमाम ड्रामे ही बिल्कुल नए ड्रामे हैं। इनमें से कौन सा ड्रामा आपने इससे पहले देख रखा था हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि हम लेकर आए हैं आपके लिए ड्रामा सीरियल अक्स, अपने वक्त का जज्बाती ड्रामा और नफसियाती शाहकार जिसने नाजरीन को गहराई में जाकर सोचने पर मजबूर कर दिया। ये कहानी दो बहनों की जिंदगियों के बीच घूमती है जिनके दरमियान गलत फहमियाँ, इल्जामात और हालात की सख्तियाँ ऐसी दीवार बन जाती हैं जो उनके रिश्ते को कमजोर कर देती हैं। इस ड्रामे में आयजा खान की परफॉर्मेंस को बेहद सराहा गया क्योंकि उन्होंने अपने किरदार में जज्बात की हर परत को निहायत खूबसूरती से पेश किया। सरवत नजीर की तहरीर करदा इस स्क्रिप्ट को नदीम सिद्दीकी ने हिदायत दी। ये ड्रामा 2012 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ और आज भी याद किया जाता है। ड्रामा सीरियल पानी जैसा प्यार। एक इंतहाई नर्म, जज्बाती और दिल को छू लेने वाली कहानी जो मोहब्बत, कुर्बानी और एहसासात की गहराई को बयान करती है। इस ड्रामे में दिखाया गया है कि हकीकी मोहब्बत सिर्फ जज्बात नहीं बल्कि सब्र, बर्दाश्त और कुर्बानी का दूसरा नाम है। मोहम्मद अहमद की शानदार तहरीर को सरवत सुल्तान खूसट ने अपनी मुनफरिद डायरेक्शन से एक यादगार तख्लीक बना दिया। इसमें सानिया सईद, जुगन काज़म, अदनान सिद्दीकी और समीना पीरजादा जैसे बड़े नामों ने अपनी लाजवाब अदाकारी से कहानी को हकीकत का रंग दे दिया। ये ड्रामा हम टीवी पर नशर हुआ और बेहद मकबूल हुआ। अब लेकर आते हैं आपके लिए ड्रामा सीरियल बड़ी आपा। सच्चे दिल से बताइएगा नाज़रीन, आपने इससे पहले ये नाम सुना हुआ था या नहीं। एक मजबूत और असरअंगेज कहानी जो एक ऐसे घराने की अक्कासी करती है जहां एक औरत अपनी सख्त मिजाजी और असूल पसंदी के जरिए पूरे खानदान को कंट्रोल करने की कोशिश करती है। ज़ेबा उर्फ बड़ी आपा का रोल पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के यादगार तरीन किरदारों में शुमार होता है।
وقت کے ساتھ ساتھ یہ سختی خود اس کے لیے مسائل پیدا کر دیتی ہے اور کہانی ایک جذباتی موڑ اختیار کر لیتی ہے۔ سمیرہ افضل کے لکھے ہوئے اسکرپٹ کو سخی حسن نے نہایت خوبصورتی سے ہدایت دی ہے۔ سویرا، ندیم، نعمان، اعجاز اور دیگر شاندار اداکاروں نے اس ڈرامے کو بے مثال بنا دیا۔ یہ ڈرامہ بھی ہم ٹی وی پر نشر ہوا تھا۔ تو میرے پیارے ناظرین، اب لے کر آتے ہیں آپ کے لیے ڈرامہ دوسری بیوی۔ ایک نہایت حساس اور حقیقت پر مبنی موضوع کو اجاگر کرتا ہے جس میں ازدواجی زندگی کے پیچیدہ مسائل کو دکھایا گیا ہے۔ کہانی ایک ایسے شخص کے گرد گھومتی ہے جس کی خوشحال زندگی میں دوسری عورت کی آمد سب کچھ بدل دیتی ہے۔ یہ ڈرامہ انسانی جذبات، حسد، قربانی اور رشتوں کی کمزوریوں کو بڑی حقیقت کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ سمینہ اعجاز کی تحریر اس ڈرامے کو انجم شہزاد نے ہدایت دی ہے، جبکہ فہد مصطفیٰ، ماہا وارثی اور حریم فاروق نے مرکزی کرداروں میں شاندار پرفارمنس دی ہے۔ یہ 2014 میں ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل ایک نئی سنڈریلا ایک جدید اور منفرد رومانوی کہانی ہے جس نے نوجوان ناظرین کو خاص طور پر اپنی طرف متوجہ کیا۔ اس ڈرامے نے مایا علی اور عثمان خالد بٹ کی جوڑی کو بے حد مقبول بنا دیا اور ان کی کیمسٹری کو بے مثال قرار دے دیا۔ فائز افتخار کے لکھے ہوئے اس اسکرپٹ کو احسن حسین نے ہدایت دی۔ اس کی کہانی ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو اپنی قسمت اور حالات سے لڑ کر اپنی پہچان بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میں چاند سی ایک جذباتی اور محبت بھری کہانی ہے جو ایک آزاد خیال لڑکی کی زندگی میں آنے والی مختلف نشیب و فراز کو دکھاتی ہے۔ یہ ڈرامہ محبت، غلط فہمیوں اور ان کے نتائج کو بہت خوبصورتی سے بیان کرتا ہے۔ اس کی کہانی میں جذبات کی شدت، حقیقت پسندی دونوں ہی شامل ہیں جو اسے یادگار بناتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل رو ایک انتہائی سنجیدہ اور دل دہلا دینے والا سماجی ڈرامہ جس نے ناظرین کو گہرائی تک متاثر کیا۔ اس کی کہانی ایک ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جو ایک افسوسناک واقعہ کے بعد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ معاشرے کے ان تلخ پہلوؤں کو سامنے لاتا ہے جن پر بات کرنا اکثر مشکل ہوتا ہے۔ فائز افتخار کی تحریر اور بابر جاوید کی ہدایت کاری نے اسے ایک طاقتور ڈرامہ بنا دیا ہے۔ یہ 2011 میں ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا تھا۔ اور میرے پیارے ناظرین، آخر میں لے کر آتے ہیں آپ کے لیے ڈرامہ میرے قاتل میرے دلدار۔ ایک انتہائی جذباتی اور رومانوی کہانی ہے جو محبت، نفرت اور رشتوں کی پیچیدگیوں کو بہت ہی خوبصورتی سے بیان کرتی ہے۔ عالیہ بخاری کے لکھے ہوئے اس ڈرامے کو عاصم علی نے ہدایت دی ہے، جبکہ مہوش حیات، احسن خان اور عدنان صدیقی جیسے بڑے اداکاروں نے اپنی شاندار اداکاری سے اسے امر بنا دیا ہے۔ یہ ڈرامہ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں پاکستانی ڈراموں کے شائقین کے دلوں میں خاص مقام رکھتا ہے، اور یہی وہ ڈرامے تھے جنہوں نے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو ایک نئی پہچان دی، جہاں ہر کہانی صرف ایک اسکرین پلے نہیں بلکہ ایک احساس، ایک سبق اور ایک یاد بن کر ناظرین کے دلوں میں بس گئی۔ اگر آپ کو یہ ڈرامے پسند آئے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کے دل کو سب سے زیادہ کون سا ڈرامہ چھو گیا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔